Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम लुबना नाज है और मैंने वुमेन स्टडीज़ में पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया है। जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी और उस वक्त मैं कैसी थी और अब जब मैंने कुरान को पढ़ लिया है तो कुरान का सफ़र, उसके बाद मेरे अंदर क्या तब्दीली आई, उसके हवाले से मैं कुछ शेयरिंग आपके साथ करना चाहूँगी। कि जब मैं यूनिवर्सिटी में थी तो उस वक्त मेरी लाइफ भी बिल्कुल ऐसी ही थी जैसे आम तौर पर यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लोगों की होती है। पर्दे का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था मेरे अंदर। अबाया या गाउन या पर्दा, ये चीज़ें तो दूर की बात है, मुझे बहुत बुरी भी लगती थी और मैं ऐसी लड़कियों के साथ दोस्ती भी नहीं करती थी जो कि पर्दा करती थी और मुझे लगता था कि ये तो कोई दुनिया की और ही मखलूक हैं। और मेरी स्टडीज़ जो थी, क्योंकि वुमेन स्टडीज़ थी और मैंने जब पढ़ा तो अंदर बहुत ज़्यादा जज्बात थे इस हवाले से कि औरतों के हकूक़ के हवाले से कुछ करना है और मैं कुछ करूँगी और जो हमारे मुल्क में, हमारे माशरे में औरतों के ऊपर मज़ालिम होते हैं उसके लिए मैंने काम ज़रूर करना है इंशाल्लाह। मेरा ये इरादा ज़रूर था और मैं कोई NGO बनाना चाहती थी और उसके हवाले से मेरे इरादे बहुत ज़्यादा थे। दीन के साथ अगर मैं इसको रिलेट करूं कि दीन के साथ मेरा ताल्लुक़ कितना था कुरान के साथ, तो वो ताल्लुक़ बड़ा वाजिबी सा था। नमाज़ों की भी वो पाबंदी नहीं थी। नमाज़ पढ़ लेती थी लेकिन वो नमाज मिस भी हो जाती थी, छोड़ भी देते थे और बाकी मामलात भी इसी तरह थे। कुरान को पढ़ा ज़रूर था, उसको एक दफ़ा तर्जुमे के साथ भी पढ़ चुकी थी और ये समझती थी कि मुझे कुरान काफ़ी हद तक आ गया है अब, तो मज़ीद जो है किताबें वगैरह पढ़ के तो ये बस मामलात ख़त्म हो जाएंगे। तो औरतों के हकूक़ के हवाले से मेरे बहुत ज़्यादा जज्बात थे। लेकिन जब मैं यूनिवर्सिटी से पढ़ के बाहर निकली तो प्रैक्टिकल लाइफ में आई तो मामलात कुछ और थे, क्योंकि माशरा जो है पाकिस्तानी माशरा, जिसको मर्दों का माशरा कहा जाता है, तो वहाँ पर औरतों के लिए मसाइल तो बहुत ज़्यादा होते हैं और जब आपके प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो जो पढ़ते हैं वो मामलात नहीं होते हैं। पढ़ाई करने के वक्त जो इंसान सोचता है जो चीज़ें, वो बाद में चीज़ें वो सामने नहीं आती हैं। फिर मेरी शादी हुई। शादी के बाद कुछ ऐसे क्लैशेस हुए जिसकी वजह से मेरी सेपरेशन हो गई और मैं अपने वालिदैन के पास थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का भी शिकार थी और ऐसी सूरत हाल थी कि अब मुझे क्या करना है। अभी तक शादी के दरमियान और इन चीज़ों के दरमियान वो जो मेरे इरादे थे कि मैंने कुछ करना है, मैंने कुछ करना है दुनिया के लिए, कुछ औरतों के लिए, कुछ उनके लिए, वो अभी तक मैं कर नहीं सकी, अभी तक मेरे साथ वो नहीं हो सका है। तो फिर मैंने ये सोचा कि मैंने कोई जॉब करनी है, मैंने मज़ीद अपनी आगे पढ़ाई जारी रखनी है, मैंने अपनी स्टडीज़ को जो है वो कंटिन्यू करना है। उसके लिए फिर मैंने, क्यों मास्टर्स तो मैंने किया था, मैंने MPhil में भी अप्लाई किया पंजाब यूनिवर्सिटी में और उसके लिए टेस्ट भी दिया और मेरा वहाँ पर एडमिशन भी हो गया था। सोशियोलॉजी में MPhil में मैं आगे एडमिशन लेने के हवाले से वहाँ गई थी। तो लेकिन कुरान के हवाले से फिर मैंने कुछ कुरान को भी साथ स्टडी करी थी, घर में कुछ तफासीर थी वो उनको पढ़ लेती थी। कुछ लेक्चर्स थे जो कि इस्लामिक स्कॉलर्स के लेक्चर्स में वक्तन फ़वक्तन सुनती रहती थी इस हवाले से। और ये चीज़, लेकिन अंदर ये चीज़ मेरे बहुत ज़्यादा तजस्सुस इस हवाले से बहुत था कि ये जो ऐसे अफराद हैं जो कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ छोड़कर और मुकम्मल तौर पर दीन को सर्व करने की तरफ आ गए, तो आखिर क्या चीज़ है जो इन लोगों को यहाँ पर ले आई, वो क्या चीज़ होती है। और मुझे वो दुनिया की कोई और ही मखलूक लगते थे कि पता नहीं इन लोगों को क्या होता है कि ये सब कुछ छोड़ के इस तरफ आ जाते हैं। जब मैं उनके लेक्चर्स भी सुनती रहती थी और फिर मुझे थोड़ा कुरान को पढ़ने के हवाले से हुआ कि मुझे थोड़ा सा तफसीर पढ़ने के बाद तो मुझे हुआ कि मुझे काफ़ी कुछ आ गया है, अब मुझे बाकायदा इसको सीखने की ज़रूरत नहीं है, अब आ गया। लेकिन जब मैं तर्जुमा पढ़ती थी तब मुझे थोड़ा मसला होता था। फिर मैंने सोचा कि मुझे कुछ
ترجمہ کے لیے کہیں پر کچھ ضرور سیکھنا چاہیے تھوڑا بہت، اور چاہے اس کو گھر میں بیٹھ کے سیکھ لوں یا کہیں. پھر کسی کے توسط سے میں نے ایک کورس میں اپلائی کیا، اور قرآن کے کورس میں، وہاں پر میں نے اس کو جوائن کر لیا اور وہاں جانا شروع کر دیا. شروع میں جاتی تھی تو ماحول جو ہے وہ اچھا بھی بہت لگا، لیکن کبھی دل بھی نہیں لگتا تھا، کیونکہ کچھ ذہنی طور پر ایسی پریشانیاں اور ڈپریشن کی وجہ سے میں اس صورتحال میں تھی کہ سب سے کٹ گئی تھی. گھر میں بھی جو افراد آتے تھے، مہمان آتے تھے، یہ لوگ آتے تھے، تو بہت عرصے تک میں کسی سے ملتی نہیں تھی کہ میں نے کسی کو فیس نہیں کرنا، کسی سے ملنا نہیں ہے. اور اگر پھر جاب کے لیے جب نکلی تو جاب کے لیے یہ ہوتا تھا کہ جہاں پر جاتی تھی وہاں پہ یا تو وہ لوگ مجھے پسند نہیں آتے تھے یا پھر میں انہیں پسند نہیں آتی تھی. تو کہیں پر جاب کرتی تو پھر اس کے بعد مجھے وہاں تسکین نہیں ملتی تھی، پھر میں تھوڑا عرصے بعد وہ جاب چھوڑ دیتی تھی. پھر میں نے قرآن کو جوائن کرنا پڑھنا شروع کیا، اور قرآن کا جب سٹارٹنگ کی تو وہاں پر پھر جب میں نے کچھ آیات پڑھیں تو اس کے بعد ایسا لگا کہ اس باقاعدہ سیکھنے سے ہی کچھ آ سکتا ہے. جیسے سورہ توبہ کی جب میں نے آیت پڑھی، اس کی تفسیر پڑھی، تو وہاں پر اللہ رب العزت نے جس طرح فرمایا نا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی جانیں اور ان کے اموال جو ہے خرید لیے ہیں، اور پھر جنت کے بدلے ان کو خرید لیا ہے نا اللہ رب العزت نے، اور اس سودے پر چاہیے کہ وہ خوشیاں منائیں. تو یہ چیز بہت زیادہ مجھے ہوتی تھی کہ یہ سودا، اس پر خوشیاں منانے والی کون سی بات ہے جس سودے کے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، اور میں تو کچھ اور ہی کرنا چاہتی ہوں زندگی میں. اور پھر جب قرآن کو باقاعدہ پڑھنا شروع کیا اور پھر پڑھتے گئے تو پھر زندگی جو ہے وہ اس کے حقیقت سامنے آئی کہ اصل مقصد کیا ہے زندگی کا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے لیے پیدا کیا ہے، تو اس مقصد کی مجھے سمجھ آئی اس کے بعد، اس کو پڑھنے کے بعد. اور پھر باقاعدہ میں نے اس کو سیکھا اور اس کو پڑھا، اور پھر ارادے بنے کہ یہ سودا جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کرنا ہے، نہ تو کوئی جاب کر کے، نہ ہی کہیں اور کر کے. جو سودا ہے، اصل چیز ہے. رکاوٹیں بھی آئیں گھر والوں کی طرف سے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ اگر تم نے پڑھنا ہے تو کوئی ڈگری حاصل کر لو، باقاعدہ ایم ایس سی کر لو اسلامیات میں، عربک میں، یا کوئی کیریئر کی جاب کرو، کوئی ایسی جہاں پر تم اسٹیبل ہو سکو. لیکن یہ چیز اتنی زیادہ ذہن میں پھر پختہ ہو گئی تھی کہ نہیں، جو کام کرنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو لے کر چلنا ہے. تو قرآن کا سفر اسی طرح الحمدللہ جاری ہے میرا، اور الحمدللہ تعلیم کے ساتھ میرا اب قرآن کو مکمل بھی کر چکی ہوں، اس کو پڑھ بھی چکی ہوں، اور آگے اس کو سیکھنے اور سکھانے کا عمل جاری بھی ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. اور باقاعدہ تعلیم کے ساتھ منسلک ہوں، ادارے کے ساتھ جہاں پر قرآن سکھایا جا رہا ہے، جہاں پڑھایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ جو مجھے ایک غم کی اور وہ کیفیت ہوتی تھی کہ میں کچھ نہیں کر پاتی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر وہ قرآن پڑھنے کے بعد بہت ساری چیزیں مجھے، میری صلاحیتیں بھی دکھائیں کہ تم یہ بھی کام کر سکتی ہو، یہ بھی کام کر سکتی ہو. اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ کروانے والا بھی بنایا، اور اللہ تعالیٰ آگے بھی اسی طرح اس سفر پر جو ہے ثابت قدمی بھی عطا کرے، اور اسی طرح جو ہے ایمان کے ساتھیوں کا ساتھ نصیب فرمائے دنیا میں بھی اور جنت میں بھی. یہی دعا ہے. Allahu Akbar, Allahu Akbar.